बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल मुत्तकीना बेशक मुत्तकी लोग फी जन्नातिन वो बागात में होंगे व अयून और चश्मों में होंगे। जैसे हमने पीछे जहन्नम की बात पढ़ी है, अब अल्लाह ताला का ये असूल है कि अल्लाह ताला जहाँ पे जहन्नम का तज़किरा करते हैं साथ ही अल्लाह ताला जन्नत की भी बात करते हैं। अल्लाह फरमाते हैं इन्नल मुत्तकीना बेशक मुत्तकी लोग फ़ी जन्नातिन वो बागात में होंगे व अयून और चश्मों में होंगे। उदखुलूहा वो दाखिल होंगे उसमें बिसलामिन सलामती के साथ, आमिनीन और अमान के साथ, अमन व अमान में। व नज़ाना और अल्लाह फरमाते हैं कि जन्नत में जाने से पहले क्या करेंगे हम, व नज़ाना और हम खींच देंगे मा फी सुदूरिहिम जो उनके सीनों में होगा, मिन गिल्लिन कजी यकीना, इखवान और बाई बाई हो जाएंगे आपस में, अला सुरुरि मुतकाबिलिन और फिर वो तख्तों में आमने सामने होंगे। ठीक है, ये अल्लाह ताला फरमाते हैं जैसे हमने सूरत राह में पढ़ा था ना कि एक जगह पे इनको क्या किया जाएगा, इनके दिलों को साफ किया जाएगा। और फिर ये भी आता है कि एक जगह पे चश्मा होगा तो वहाँ पे ये उसका पानी पिएंगे तो इनके अंदर से सारा कजी कीना गुस्सा दूर हो जाएगा। तो अल्लाह फरमाते हैं कि हम खींच देंगे उनके सीनों में जो गुस्सा है, दुनिया में रहते हुए जो गुस्से कीने होते हैं, अल्लाह फरमाते हैं वो निकल जाएंगे इखवानन, क्योंकि जिसके दिल में कीना कजी होगा वो जन्नत में नहीं जा सकेगा। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कि जब ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी ये बाई बाई बन जाएंगे, अला सुरुरि मुतकाबिलिन और फिर वो तख्तों पर आमने सामने होंगे। ला यमुस्सुहुम, अब जन्नत की बात हो रही है कि नहीं छुएगी उनको, फीहा इसमें नसबुन कोई तकलीफ, वमा हुम और ना ही वो मिनहा उससे भी मुखरजीन और कभी भी उस जन्नत से निकाले नहीं जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं नब्बी इबादी खबर दे दो मेरे बंदों को, अन्नी अनल गफूरुर रहीम के बेशक मैं बड़ा बख्शने वाला, बड़ा माफ़ करने वाला, बड़ा रहम करने वाला हूँ। ठीक है, ये बहुत प्यारी आयत है कि जी जो अपने गुनाह कर करके जिन्होंने उनको ख्याल आता है कि पता नहीं हमारी तौबा कबूल होगी कि नहीं होगी, जैसे 100 का कातिल था, उसने 100 कत्ल करने के बाद फिर उसके दिल में ख्याल आया कि पता नहीं मेरी अल्लाह तौबा कबूल कर ले, बस अल्लाह ताला ने उसकी इस्लाह करनी थी, किसी नेक आदमी के पास चला गया तो उसने कहा कि हाँ अल्लाह ताला तो माफ़ करने वाले हैं, तुम अल्लाह से पक्की सच्ची तौबा करो। अल्लाह ने 100, इसीलिए हदीस में आता है कि अल्लाह ने 100 के कातिल को भी बख्श दिया। क्या है वजह? पक्की सच्ची तौबा होनी चाहिए। तो अल्लाह फरमाते हैं नबी इबादी खबर दे दो मेरे बंदों को, अन्नी बेशक मैं अनल गफूर रहीम मैं बड़ा बख्शने वाला, बड़ा ही रहम करने वाला हूँ। व अन्ना अज़ाबी और बेशक मेरा अजाब, हुवल अज़ाबुल अलीम वो अजाब दर्दनाक भी है। ठीक है, दोनों तरीक़ों से अल्लाह ताला ने समझाया कि मैं पकड़ने पे आऊँ तो फिर मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। अल्लाह फरमाते हैं व नब्बी हूँ और ख़बर दे दो उनको, अन दैफ़ी इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों की। कौन से मेहमान थे? फरिश्ते आए थे। इस दाखलू जब वो दाखिल हुए अलैहि उसके पास, फ़कालू तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा सलामा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया। काला उन्होंने कहा इन्ना मिनकुम वाजिलून और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हमें तुमसे डर लगता है। क्यों डर लगता है? आप जानते कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे कि वो हर मेहमान की मेहमान नवाजी करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये आदत मेहमान नवाजी की, इसीलिए अल्लाह ताला ने उनको हबीबुल्लाह का लक़ब जी के लिए ये मेरा दोस्त है, अल्लाह ने ये लक़ब दिया था। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे ही मेहमान घर में आए थे, भी बड़े खूबसूरत शक्ल के फरिश्ते थे, इंसानी शक्ल में आए थे। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी देने आए थे औलाद की। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये नहीं पता था ये फरिश्ते हैं, उन्होंने मेहमानों को बिठाया और फौरन बछड़ा ज़िबा कर दिया। आप सोचिए एक बकरा ज़िबा करना, बकरी वो भी मुश्किल काम होता है, लेकिन एक बछड़ा उसको ज़िबा किया, ज़िबा करके उसका गोश्त पका के फौरन मेहमानों के आगे, फौरन तो नहीं जितना भी टाइम लगना था, तो पका के लेके आए और जब उनके आगे रखा तो उन्होंने कहा कि हम खाना नहीं खाते। इस वजह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हमें तो तुमसे डर लग रहा है। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि पता नहीं ये कौन लोग हैं कि भाई ये खाना भी नहीं खाते, वरना मेहमान नवाजी करे। और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि अगर आपके आगे कोई चीज़ रखी जाए, आप कहीं चले गए हैं, आपके आगे किसी ने, आप देखें आजकल इतनी महंगाई का दौर है, अगर आपके आगे कोई चाय ही रख देता है, चाय ऐसे तो नहीं रखेगा, साथ कुछ होगा, पता नहीं उसने कैसे वो मंगवाया, कैसे आपका नहीं दिल कर रहा आपका खाने को, आप थोड़ा सा कुछ ना कुछ ले लें,
ٹھیک ہے وہ اس طرح، کیونکہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ چیزیں سخت ناپسند ہے کہ میں تو پیٹ بھرا ہوا، میں اس طرح نہیں کرنا چاہیے. ہر کوئی اپنے گھر سے بڑے پیٹ سے ہی آتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے کہ مہمان اگر مہمان نوازی کر رہا ہے. اب یہاں پہ فکر ہوئی تھی ابراہیم علیہ السلام کو کہ میں نے تو ان کے لیے بچڑا بھون کے لے کے آئے ہوں، پکا کے لے کے آئے ہوں اور یہ کھا نہیں رہے. تب انہوں نے کہا نبیہم، اللہ فرماتے ہیں خبر دو ان کو ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی، اس داخل جب داخل ہوئے علیہ اس کے پاس، فقالوا سلاما، انہوں نے سلام کہا. قال ان منکم واجلون، تو ابراہیم علیہ السلام نے جب وہ کھانا نہیں کھایا، انہوں نے فرشتوں نے وہ نوجوانوں نے، نوجوان کہیں گے اب، کہ اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو نہیں پتا تھا، تو انہوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام نے کہ ہمیں تم سے خوف لگ رہا ہے. قالو، وہ کہنے لگے لا توجل، نہ تو ڈر، انا بے شک ہم، نبشرک، ہم تجھے خوشخبری سنانے آئے ہیں، بغلام حلیم، ایک عقل مند اور علیم خوب جاننے والے لڑکے کی، ہم لڑکے کی ایک علم والے لڑکے کی بشارت دینے کے لیے آئے ہیں. قالا، اب ابراہیم علیہ السلام بڑے حیران ہوئے، کیا کہا؟ اب بشرتمونی، کیا تم مجھے خوشخبری دینے آئے ہو؟ الا، اس بات پر، ام مسنی الکبر، کہ مجھے تو بڑھاپا آ گیا، مجھے تو بڑھاپا آ گیا اور تم مجھے اس بات کی خوشخبری دینے آئے ہو. فبما تبشرون، کس چیز کی تم مجھے خوشخبری دینے آئے ہو، بشارت دینے آئے ہو؟ قالو، وہ کہنے لگے بشرناک، ہم تجھے خوشخبری دینے آئے ہیں بالحقی، حق کے ساتھ. فلا تکن، پس تو نہ ہونا، من القانتین، مایوس ہونے والوں میں سے. اب پھر وہ بات کھل گئی نا کہ وہ تو پھر انہوں نے بتایا کہ ہم تو فرشتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا کہ آپ کو خوشخبری سنائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد عطا فرمائیں گے. اس بات ابراہیم علیہ السلام بڑے حیران ہوئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دیکھے اتنی پیاری بات فرمائی، فلا تکن من القانتین، مایوس نہ ہونا، کبھی مایوس نہ ہونا. آپ کے حالات کیسے ہیں، کچھ بھی ہیں، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ کے گناہ کتنے زیادہ ہیں، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں. حالات جیسے بھی ہیں، بیماری ہے یا روزگار کام ہے، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ امید رکھیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ سے کون مایوس ہوتا ہے؟ کافر جو ہے وہ مجھ سے امید نہیں رکھتے، وہ مایوس ہوتے ہیں. مایوسی کفر بھی ہے. کالا، کہا، وَمَن یقنطُ، پھر فوراً ہی ابراہیم علیہ السلام چونکہ وہ تو پیغمبر تھے، ان کا ایمان تو ہم سے بہت ہی زیادہ تھا، وہ کہنے لگے، کالا، انہوں نے فرمایا، وَمَن یقنطُ، اور کون ہے جو مایوس ہوتا ہے، من رحمتی، اس کی رحمت سے، کس کی؟ ربی ہی، اپنے رب کی رحمت سے کون ہے جو مایوس ہوتا ہے؟ الا ضال، مگر جو گمراہ ہیں، وہ بہکے ہوئے ہیں، وہی مایوس ہوتے ہیں. کالا، تو پھر جب ان کو پتہ چل گیا کہ یہ فرشتے ہیں اور یہ بشارت بھی دینے آئے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ اب تم کیا، اور تمہارا کیا کام ہے؟ وہ کہنے لگے، کالا فما خطبکم، ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ فما خطبکم، کیا تمہاری مہم ہے اور کیا کام ہے؟ ایھا المرسلون، اے فرشتو تم اور کیا کام کرنے آئے ہو؟ قالو، تو وہ کہنے لگے، انا، بے شک ہم، ارسلنا، ہم بھیجے گئے ہیں، الی قوم مجرمین، گناہگار قوم کی طرف. اللہ، مگر، آل لوط، سوائے لوط علیہ السلام کے گھر والوں کے. ہم یہ لوط علیہ السلام کون تھے؟ یہ لوط علیہ السلام بھی دوسری جگہ پہ نبی تھے. یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام تھے، دوسری جگہ پہ لوط علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے نبی تھے. تو یہ فرشتے جو تھے ابراہیم علیہ السلام کو تو خوشخبری سنانے آئے تھے کہ اللہ آپ کو اولاد عطا فرمائیں گے، بیٹا عطا فرمائیں گے، اور علم والا بیٹا عطا فرمائیں گے، فرما بردار بیٹا عطا فرمائیں گے. اور دوسری جگہ یہ جو تھے عذاب جو تھے وہ نازل کرنے آئے تھے. وہ کہنے لگے کہ ہم گناہ گار لوگوں کی طرف بھیجے گئے ہیں، الا، سوائے آل لوط کے گھرانے والوں کو چھوڑ کے. انا، بے شک ہم، لمنجوہم، ہم ان کو بچا لیں گے، اجمعین، سب کے سب کو. کس کو؟ لوط علیہ السلام کے گھر والوں کو. الا امرأتہ، لیکن اس کی بیوی، سوائے اس کی بیوی کے. قدرنا، ہم نے اندازہ ٹھہرا دیا، انہا، بے شک وہ، لمن الغابرین، کہ بے شک وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہو جائے گی. کہ لوط علیہ السلام کی بیوی جو تھی وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہو جائے گی. کیوں؟ آپ جانتے کہ وجہ کیا تھی؟ کہ لوط علیہ السلام کی بیوی جو تھی وہ کافروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی. اور قوم لوط کیا کرتی تھی؟ قوم لوط بدفعلی کرتی تھی، مردوں کے ساتھ برے کام کرتے تھے. اسی لیے اب یہ نوجوان گھر میں آئے تھے نا، تو یہ عورت فوراً دوڑی تھی اور کافروں کو جا کے بتانے لگی تھی کہ ہمارے گھر بڑے خوبصورت نوجوان آئے ہیں. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. یہ فوراً تو یہ سب کو اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آل لوط کو بچا لیا سوائے اس کی بیوی کے. صدق اللہ علیہ وسلم.